अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं आपको 8 तरह के स्किल बताऊंगा जिससे आप एक्स्ट्रा इनकम हासिल कर सकते हैं और वो इनकम 5000 कैनेडियन डॉलर से भी ज़्यादा आप कमा सकते हैं। अच्छा, सबसे पहला पॉइंट है ट्यूशन। कनाडा में जो स्टूडेंट पढ़ते हैं उनको गाइडलाइन इतनी आसानी से मुयसर नहीं होती। ग्रेड 10 तक स्कूलों में जो एक्टिविटीज़ होती हैं उसमें स्टडी से ज़्यादा मेंटल और फिज़िकल हेल्थ के बारे में ज़्यादा प्रोग्राम होते हैं। जैसे ही स्टूडेंट कॉलेजेस यूनिवर्सिटी में जाने लगते हैं तो उसके बाद बहुत से प्रॉब्लम का शिकार हो जाते हैं, उनको प्रॉपर गाइडलाइन नहीं मिलती। लिहाजा अगर आप आईटी स्पेशलिस्ट हैं, आप कोडिंग जानते हैं कि इसके अलावा मैथमेटिक्स साइंस इसकी बहुत हाई डिमांड है। एवरीडे बच्चों को असाइनमेंट मिलते हैं। इसके अलावा रिलीजियस किताबें हैं जैसे कुरान है, तो इस तरह की बहुत ज़्यादा ट्यूशन अवेलेबल है और ये ट्यूशन $35 पर आवर से शुरू होती है। अब आप पे डिपेंड करता है कि अगर आप किसी चीज़ के एक्सपर्ट हैं, आप इवन म्यूज़िकल क्लासेस भी होती हैं, लोग जो है ये भी सिखाते हैं और डांस भी सिखाते हैं। जो भी चीज़ आपको आती है और आप अगर प्राइवेटली पढ़ाते हैं तो आपके लिए इसमें बहुत ज़्यादा पैसा है। आप अपनी अगर इधर स्टडी पे आए हुए हैं या अगर आप जॉब कर रहे हैं तो आपका एक्स्ट्रा जो भी टाइम है वो इस पे आप लगाएँ, तो आप आसानी से एक्स्ट्रा मनी बना सकते हैं। उसके बाद है केटरिंग। अक्सर लेडीज़ ऐसी होती हैं जो उनको जॉब नहीं मिल पाती लेकिन वो कुकिंग में एक्सपर्ट होती हैं। इसी तरह कई मेल भी ऐसे होते हैं जो कुकिंग के बड़े एक्सपर्ट होते हैं। तो अगर आप ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं और आपके पास कुछ समय, कुछ टाइम फ्री होता है या आपको जॉब नहीं मिली हुई, दोनों सूरतों में आप क्या करें, केटरिंग का काम बहुत अच्छा है। इधर ऐसे लोग हैं जिनके पास टाइम नहीं है, उनकी टाइमिंग जॉब की ऐसी ऑकवर्ड होती है या बिज़नेस में इतने बिज़ी होते हैं कि वो खाना पकाना नहीं कर सकते, क्योंकि इसके लिए ख़ासा टाइम चाहिए। पहले आप ग्रॉसरी ख़रीद के लाते हैं, फिर उसको प्रिपेयर करते हैं, यानी कटिंग वग़ैरह करते हैं, फिर वो खाना तैयार होता है, तो इतना उनके पास टाइम नहीं होता। और इस वजह से इधर ऐसे लोग मौजूद हैं जो केटरिंग करते हैं। अच्छा, आम तौर पे वो डेली, वीकली और मंथली बेस पे चार्ज करते हैं और फूड वो सप्लाई भी कर सकते हैं, डिलीवरी भी करते हैं या पिकअप भी अवेलेबल होती है। बाज़ लोगों ने टिफ़िन सर्विस शुरू किया हुआ है, थाली सर्विस शुरू किया हुआ है। उसने वीकली या मंथली एक स्केड्यूल बनाया होता है, उसमें उन्होंने बताया होता है कौन-कौन सी डिशेज़ अवेलेबल हैं। आप बता देंगे आपको कौन-कौन सी चीज़ें चाहिए। वेजिटेरियन, नॉन वेजिटेरियन डिफरेंट मेन्यू होता है और डिफरेंट प्राइसेस होती हैं। ऐसे लोग पार्टीज़ के लिए भी कैटरिंग करवाते हैं, तो इसमें भी ख़ासे लोग पैसे बना लेते हैं। अच्छा, उसके बाद है बेबी सिटिंग और पेट सिटिंग। तो बेबी सिटिंग ये है कि इधर कनाडा में 12 ईयर्स से जो नीचे बच्चे होते हैं, उनको घर पे अकेला नहीं छोड़ा जा सकता। उस उनके साथ एक एडल्ट या एक समझदार बच्चा जो 16 ईयर का या इससे ऊपर का और 12 ईयर से अबव हो, तो इस एक बंदे का उधर होना ज़रूरी है। तो आप खुद सोचें कि अगर जिसके छोटे बच्चे हैं, परिवार है, तो वो जॉब करेगा कि बच्चों को देखेगा? लिहाजा उनको ऐसे लोगों की ज़रूरत होती है जो बेबी सिटिंग कर लें। उसमें बाज़ लोग ऐसे भी कहते हैं कि हमारे बच्चे अगर थोड़े बड़े हैं तो स्कूल में पिक कर दें, ड्रॉप कर दें, या ज़्यादा बेबी हैं तो सिर्फ़ उनको फ़ीड वगैरह करना है और उनको बस केयर करनी है। उनको चाहिए कि वहाँ एक बंदा उधर मौजूद हो। अच्छा, बाज़ लोगों ने ये काम घर में किया हुआ है बेबी सिटिंग में। ऐसे लोग भी हैं जो अपने बच्चों को किसी के घर ड्रॉप कर जाते हैं, जो बेबी सिटिंग का काम करते हैं। उन्होंने अपने घर में टॉयज़, टीवी, बुक्स, इस टाइप की चीज़ें रखी होती हैं, एक्टिविटीज़ रखी होती हैं, तो थोड़े बच्चों को उसमें इन्वॉल्व किया जाता है। छोटे बच्चे आम तौर पे वो तो सोए रहते हैं। पेट जिनके पास होते हैं, वो पेट भी किसी के पास छोड़ जाते हैं, तो पेट को वॉक वगैरह वो करवा देते हैं, तो इसी तरह वो फिर उसके भी ख़ासे चार्ज करते हैं और ये तकरीबन $20 पर आवर से शुरू होता है काम। अब आप देख लें कि आप एक दिन में या वीक में या मंथ में कितने आपके पास आवर हैं जो आप इधर लगा सकते। अच्छा, फिर है ड्राइविंग। अगर आपको ड्राइविंग आती है, आप बैक होम से आपको ऑलरेडी आती है, जब आप इधर कनाडा में आते हैं तो आके आप इधर अपना नया ड्राइविंग लाइसेंस अप्लाई करें, वो आपको मिल जाएगा। जैसे ड्राइविंग लाइसेंस आपको मिले, गाड़ी भी मिल जाती है, किस्तों पे मिल जाती है, गाड़ी इधर कोई महँगी नहीं है। और अपना ड्राइविंग का एक्सपीरियंस आप इधर यूज़ कर सकते हैं। किस तरीके से आप फूड डिलीवरी कर सकते हैं, इसके अलावा पैसेंजर को पिक ड्रॉप भी कर सकते हैं। बाज़ दफ़ा कुछ कंपनियों को अपने स्टाफ को पिक ड्रॉप करने के लिए या पार्टीज़ के लिए भी ऐसे लोगों की ज़रूरत पड़ती है जो उनको एक जगह से पिक करके दूसरी जगह ड्रॉप करते हैं। तो इसमें भी अगर आपके पास एक्स्ट्रा टाइम है तो आप ख़ासे पैसे बना लेते हैं। अच्छा, उसके बाद हमारा अगला पॉइंट है मूविंग।
کینیڈا میں موونگ بہت مشکل کام ہے. عام طور پہ جب ایک سٹی سے دوسری سٹی اپنا فرنیچر اور گھر کا سامان جو شفٹ کرنا ہوتا ہے، اس کے اتنے پیسے موونگ کے بن جاتے ہیں کہ لوگ اپنا نیا سامان باہر گاربیج میں پھینک دیتے ہیں، کیونکہ موونگ کے پیسے زیادہ ہوتے ہیں اور اس کی اتنی برتھ نہیں ہوتی سامان کی. تو وہ کہتے ہیں کہ اس سے بہتر ہے ادھر جا کے نیا ہی سامان لے لیں گے. لہٰذا یہ موونگ کا کام بھی آپ کر سکتے ہیں. اس میں باکسز ہوتے ہیں اور ہاؤس ہولڈ کے جو بھی فرنیچر وغیرہ ہوتا ہے. تو اگر یہ کام زیادہ ہے تو آپ اپنے فرینڈس کو بھی اپنے ساتھ شامل کر سکتے ہیں، یا آپ ادھر آن لائن ایڈ دیں. اگر آپ کو ہیلپ کی ضرورت ہے تو بہت سے لڑکے لڑکی اویلیبل ہوں گے جو آپ کو مل جائیں گے، ان کی ہیلپ لے کے آپ وہ کام کر سکتے ہیں. اچھا، تو یہ ہے کہ جب آپ پیکنگ کریں گے، ان کا سامان موو کریں گے، تو وہ اچھا خاصا بل بنتا ہے، اور اس میں سے جو آپ نے بندے ہائر کیے ہیں ان کو بھی آپ دے سکتے ہیں. اس میں بعض اوقات ایک شہر سے دوسرے شہر میں سامان ٹرانسفر کرنے کے لیے 5,000-6,000 $10,000 تک بھی لوگ چارج کرتے ہیں. تو آپ اس سے اندازہ کر لیں کہ اگر آپ کسی کی موونگ کرتے ہیں، آپ ایک دن لگاتے ہیں، اگر تھوڑا سامان ہے، سیم سٹی ہے، ایک بلڈنگ سے دوسری بلڈنگ ٹرانسفر کرنا ہے، تب بھی $500,000 لوگ اس کے چارج کر لیتے ہیں. اچھا، نیکسٹ پوائنٹ ہے ہمارا پینٹ. تو اکثر جب لوگوں کے پاس فری ٹائم ہوتا ہے تو وہ پینٹ کا کام کر سکتے ہیں. جو پروفیشنل پینٹر ہوتے ہیں وہ تو بڑی بڑی بلڈنگ کا ٹھیکہ کرتے ہیں، لیکن ایسے ہے کہ بعض اوقات جنہوں نے روم رینٹ پہ دینا ہوتا ہے یا سمال ہاؤس ہوتا ہے، اس کی کلیننگ کروانی ہوتی ہے، نئے ٹیننٹس آتے ہیں، پرانے کو نکالتے ہیں، تو ان کو تھوڑا کام کروانا ہوتا ہے. تو اس کے لیے بڑے بڑے جو کانٹریکٹر ہیں وہ اویلیبل نہیں ہوتے، وہ تھوڑا کام نہیں پکڑتے. یہ چھوٹا کام ہے، یہ اس طریقے سے لوگ پکڑ لیتے ہیں. اگر آپ کے پاس ٹائم فارغ ہے، اور ادھر پینٹ کرنا بھی فن ہے، پینٹ کا آپ یوٹیوب پہ ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں، تو بہت آسان ہے اور فن کے ساتھ آپ اس کو کر سکتے ہیں. تو پینٹ کے چارجز اس طریقے سے کہ تقریباً 2-3 ہزار 5,000 تک بن جاتا ہے آرام سے. 4-5 کمرے کسی نے پینٹ کروانے ہوں، 5,000 تک آسانی سے بنا لیتے ہیں. لیکن اگر آپ منتھ میں یہ کام بار بار آپ کو ملتا ہے یہ موقع کرنے کا، تو پھر آپ اس سے زیادہ پیسے بھی بنا سکتے ہیں. اچھا، اس کے بعد ہے گراس کٹ. ہر طرف آپ کو گراس ہی گراس نظر آتا ہے. تو سمر میں گراس بہت سپیڈ سے بڑھتا ہے، دھوپ بھی ہوتی ہے. گراس کو جب پانی اور دھوپ ملتی ہے تو وہ بہت سپیڈ سے بڑھتا ہے. تو گراس کاٹنا ضروری ہوتا ہے. اگر کسی کے گھر کے باہر گراس نہ کاٹا جائے، بشز ہو جائیں اور بے تکا کام ہو، تو سٹی والے اس کو ٹکٹ بھی دے دیتے ہیں. تو جو بڑی بڑی بلڈنگز ہوتی ہیں جس میں مختلف لوگ رینٹ پہ رہ رہے ہوتے ہیں، یا جن کے گھر بڑے ہوتے ہیں، ویلے ہوتے ہیں، تو ان کو گراس کاٹنے کے لیے لوگ درکار ہوتے ہیں. ایسے کچھ لوگ ہوتے ہیں، آپ چاہیں تو اپنی آپ مشین بھی لے سکتے ہیں اور اس سے آپ گراس کاٹ سکتے ہیں. لیکن اکثر گھروں میں بلڈنگز میں مشین اویلیبل ہوتی ہے، تو آپ جائیں انہیں کی مشین آپ استعمال کریں اور آپ گراس کاٹیں. تو اس میں ایسا بھی دیکھا گیا کہ بعض لوگوں نے اپنا بزنس جاب چھوڑ کے یہی کام شروع کر دیا. اس کے لیے آپ کو ایک چھوٹا ٹرک چاہیے ہوتا ہے، اگر آپ اس میں اپنی مشین لے کے جاتے ہیں. اگر ادھر مشین اویلیبل ہے تو اس میں آپ اچھے پیسے بنا لیتے ہیں. یہ تقریباً $40 پر آور اس میں بن جاتے ہیں پیسے. اس کے بعد 8واں جو اسکل ہے وہ ہے سنو ریموول. تو جب ونٹر آتا ہے تو ہر طرف سنو ہی سنو ہوتی ہے. تو ادھر بائی لا جس گھر کے آگے جو فٹ پاتھ ہے، واکنگ وے ہے، وہ کلیئر ہونا ضروری ہے. تو جب برف پڑتی تو وہ اتنی پڑتی، کئی فٹ پڑ جاتی ہے برف، تو اس کو صاف کرنا ضروری ہے. آپ نے ڈرائی وے بھی صاف کرنا ہوتا ہے. تو اسی طرح جو بڑے بڑے ہاؤسز بنے ہوئے ہیں، بلڈنگز بنی ہوئی ہیں جہاں پہ لوگوں کی کارز کھڑی ہوتی ہے، ہر بندہ بزی ہے، وہ چاہتا ہے جب صبح اٹھ کے وہ جائے تو اس کا واکنگ وے اور اس کی پارکنگ جو ہے یہ کلیئر ہونی چاہیے. تو اس طرح اس کی بہت زیادہ ونٹر میں جابز نکلتی ہیں. اس میں اگر آپ اچھی سی کٹ کر لیں اور ونٹر پروف جیکٹس ہیں، واٹر پروف اور اس طرح کی، تو اس میں آپ کو سردی بھی نہیں لگتی. اس میں بھی تقریباً $40-50 پر آور اس میں بن جاتے ہیں. تو یہ میں نے جو آپ کو ٹپس دی، امید ہے آپ کو یہ پسند ہے. اس میں سے اگر کوئی بھی آپ کام کر سکتے ہیں تو آسانی سے آپ 5,000 کینیڈین ڈالر سے بھی زیادہ پیسے بنا سکتے ہیں. ڈپینڈ کرتا ہے آپ کے پاس کتنا ٹائم اویلیبل ہے. ایسے آپ کے دوست جن کا ہاتھ ذرا ٹائٹ رہتا ہے اور ان کو ایکسٹرا انکم چاہیے، ان کو یہ ویڈیو ضرور شیئر کریں تاکہ اس میں سے کوئی ایک سکل جس کے بارے میں انہوں نے سوچا نہیں وہ دیکھیں اور اپنا کام شروع کر سکیں. تھینک یو.